वेलकम टू इजी लाइफ वॉइस चैनल। आपका दोस्त सागर इस चैनल पर आपका खुश आमदीद कहता है। और आप देख रहे हैं सबक आमोज कहानियों वाली वीडियो। प्यारे व्यूअर्स, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कहानी नंबर 1। एक गुलाम था। एक दिन वो काम पर ना गया तो उसके मालिक ने सोचा कि मुझे उसकी तनख्वाह में कुछ इजाफा कर देना चाहिए ताकि वो और दिल जमाई से काम करे और आइंदा गायब ना हो। अगले दिन मालिक ने उसकी तनख्वाह से ज़्यादा पैसे उसे दिए जो उसने खामोशी से रख लिए। लेकिन कुछ दिनों बाद वो दोबारा गैर हाजिर हुआ तो उसके मालिक ने गुस्से में आकर उसकी तनख्वाह में किया गया इजाफा ख़त्म कर दिया और उसको पहले वाली तनख्वाह ही दी। गुलाम ने अब भी खामोशी इख्तियार की तो मालिक ने कहा, जब मैंने तुम्हारी तनख्वाह में इजाफा किया तो तुम खामोश रहे और अब जब कमी की तो फिर भी खामोश हो, क्यों? तब गुलाम ने जवाब दिया, जब मैं पहले दिन गैर हाजिर था तो उसकी वजह बच्चे की पैदाइश थी और आपकी तरफ से तनख्वाह में इजाफे को मैंने वो रिस्क ख्याल किया जो वो अपने साथ लेकर आया। और जब मैं दूसरी मरतबा गैर हाजिर था तो उसकी वजह मेरी माँ की वफ़ात थी और आपकी तरफ से तनख्वाह में कमी को मैंने वो रिस्क ख्याल किया जो वह अपने साथ वापस ले गई। फिर मैं उस रिस्क के खातिर क्यों परेशान जिसका ज़िम्मा खुद अल्लाह ताला ने उठाया हुआ है। बेशक मेरे प्यारे दोस्तों, हम जानते हैं कि कुरान मजीद में भी अल्लाह ताला ने रिस्क के सिलसिले में सारी बातें बता दी हैं। इसमें कोई शक नहीं है कि रिस्क का मामला सिर्फ और सिर्फ अल्लाह के हाथ में है, तो हम अल्लाह से ही उम्मीद रखें। कहानी नंबर 2। एक आदमी ने अपने बेटे को समझाने के लिए उसे एक शीशे के सामने खड़ा करके पूछा, बेटा इस शीशे में तुम्हें क्या नजर आ रहा है? बेटे ने जवाब दिया, अब्बा जान दूसरी तरफ लोग नजर आ रहे हैं। फिर बाप ने उसे आईने के सामने खड़ा किया और पूछा, अब क्या नजर आ रहा है? बेटे ने जवाब दिया, अब्बा जान अब मुझे अपना चेहरा नजर आ रहा है। बाप ने कहा, देखो बेटे ये दोनों ही शीशे हैं, एक पर चांदी का मुलम्मा चढ़ाया गया है तो उसमें तुम्हें अपना आप नजर आ रहा है और दूसरे पे कुछ नहीं चढ़ाया तो उसमें से तुम्हें दूसरी तरफ के लोग नजर आ रहे हैं। बिल्कुल इसी तरह अगर तुम सिर्फ शीशा बन के रहोगे तो तुम्हें दूसरे लोग नजर आते रहेंगे, लेकिन अगर तुम अपने आप पर सोने चांदी का मुलम्मा चढ़ा लोगे और आईना बन जाओगे तो तुम्हें लोग नजर आना बंद हो जाएंगे और सिर्फ अपना आप ही नज़र आएगा और अपना आप नज़र आने से इंसान में तकब्बुर बढ़ता है। इसलिए मेरे प्यारे बेटे, शीशा बनकर रहना ताकि दूसरे लोगों के दुख दर्द गम तकलीफ़ें तुम्हें नज़र आती रहें। कहानी नंबर 3। एक शख्स ने हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से कहा, या मौला अली मुझे बताएं मौत क्या है? हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, अगर मैं तुझे हकीकत बताऊं मौत क्या है तो तुमने यकीन नहीं करना। उस शख्स ने कहा, आप बताएं मैं करूंगा। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, सुनो मौत ज़िंदगी है। यह बात सुनकर वह शख्स खामोश हो गया। फिर उसने कहा, यह कैसे हो सकता है किसी इंसान की मौत उस इंसान की ज़िंदगी हो? हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, अच्छा मुझे बता, जब तुम पैदा हुए थे किस हालत में थे? उस शख्स ने कहा, मैं तो क्या, हर इंसान जब पैदा होता है रो रहा होता है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, वह रो रहा इसलिए होता है क्योंकि जब वह अपनी माँ के पेट में होता है उसको लगता है वही उसकी ज़िंदगी है, और जब वह दुनिया में आता है तो उसे लगता है जैसे उसकी मौत होने लगी है, इसलिए वो रोता है। और जब इंसान दुनिया से जाता है तो लोग रोते हैं कि उसकी मौत हो गई है, मगर हकीकत में तो वह अपनी असल ज़िंदगी की तरफ जा रहा होता है। कहानी नंबर 4। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम नहर के किनारे बैठे हुए थे कि उनकी निगाह एक चींटी पर पड़ी जो गेहूं का एक दाना लेकर नहर की तरफ जा रही थी।
حضرت سلیمان علیہ السلام اس کو بہت غور سے دیکھنے لگے۔ جب چیونٹی پانی کے قریب پہنچی تو اچانک ایک میڈک نے اپنا سر پانی سے نکالا اور اپنا منہ کھولا تو یہ چیونٹی اپنے دانا کے ساتھ اس کے منہ میں چلی گئی۔ میڈک پانی میں داخل ہوا اور پانی ہی میں بہت دیر تک رہا۔ سلیمان علیہ السلام اس کو بہت غور سے دیکھتے رہے۔ ذرا ہی دیر میں میڈک پانی سے نکلا اور اپنا منہ کھولا تو چیونٹی باہر نکلی، البتہ اب اس کے ساتھ دانا نہیں تھا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے اس کو بلا کر معلوم کیا کہ ماجرا کیا تھا اور وہ کہاں گئی تھی۔ اس نے بتایا کہ اے اللہ کے نبی، آپ جو نہر کی تہ میں ایک بڑا کھوکھلا پتھر دیکھ رہے ہیں، اس کے اندر بہت سے اندھے کیڑے مکوڑے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے ان کو وہاں پر پیدا کیا ہے، وہ وہاں سے روزی تلاش کرنے کے لیے نکل نہیں سکتے۔ اللہ تعالیٰ نے مجھے اس کی روزی کا وکیل بنایا ہے، میں اس کی روزی کو اٹھا کر لے جاتی ہوں، اور اللہ تعالیٰ نے اس میڈک کو میرے لیے مسخر کیا ہے تاکہ وہ مجھے لے کر جائے۔ اس کے منہ میں ہونے کی وجہ سے پانی مجھے نقصان نہیں پہنچاتا، وہ اپنا منہ بند پتھر کے سوراخ کے سامنے کھول دیتا ہے، میں اس میں داخل ہو جاتی ہوں۔ جب میں ان کی روزی ان تک پہنچا کر پتھر کے سوراخ سے اس کے منہ تک آتی ہوں تو میڈک مجھے پھر اپنے منہ میں لے لیتا ہے اور کنارے پر آ کر منہ کھول دیتا ہے، اور اس طرح میں بحفاظت یہاں پہنچ جاتی ہوں۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے کہا، کیا تو نے ان کیڑوں کو کوئی تسبیح پڑھتے سنا؟ چیٹی نے جواب دیا، ہاں، وہ سب کہتے ہیں، اے وہ ذات جو مجھے اس گہرے پانی کے اندر بھی نہیں بھولتا۔ کہانی نمبر 5۔ ایک آدمی 2 بہت اونچی عمارتوں کے درمیان تنی ہوئی رسی پر چل رہا تھا۔ وہ بہت آرام سے اپنے دونوں ہاتھوں میں ایک ڈنڈا پکڑے ہوئے اپنے آپ کو سنبھال رکھا تھا۔ اس کے کاندھے پر اس کا بیٹا بھی بیٹھا تھا۔ زمین پر کھڑے تمام لوگ دم سادے کھڑے ایک ٹک اسے دیکھ رہے تھے۔ جب وہ آرام سے دوسری عمارت تک پہنچ گیا تو لوگوں نے تالیوں کی بھرمار کر دی اور اس کی خوب تعریف کی۔ اس نے لوگوں کو مسکرا کر دیکھا اور بولا، کیا آپ لوگوں کو یقین ہے کہ میں واپس اسی رسی پر چلتا ہوا دوسری طرف پہنچ جاؤں گا؟ لوگ چلا کر بولے، ہاں ہاں، تم کر سکتے ہو۔ اس نے پھر پوچھا، کیا آپ سب کو بھروسہ ہے؟ لوگوں نے کہا، ہاں، ہم تم پر شرط بھی لگا سکتے ہیں۔ اس نے کہا، ٹھیک ہے، کیا آپ میں سے کوئی میرے بیٹے کی جگہ خود کو یا اپنے بیٹے کو میرے کاندھے پر بیٹھانا پسند کرے گا؟ میں اسے بحفاظت دوسری طرف لے جاؤں گا۔ اس کی بات سن کر سب کو سکتہ سا ہو گیا، سب خاموش ہو گئے اور دھیرے دھیرے وہاں سے کھسکنے لگے۔ دوستو، یقین الگ چیز ہے، بھروسہ الگ۔ بھروسہ کرنے کے لیے آپ کو مکمل فنا ہونا پڑتا ہے، اور آج ہم سب میں اسی بھروسے کی کمی ہے۔ ہم اللہ تعالیٰ پر یقین تو رکھتے ہیں لیکن بھروسہ نہیں کر پاتے۔ تو دوستو، آج یہ 5 کہانیاں اور 5 سبق ہمیشہ یاد رکھیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ پھر نئی ویڈیو میں کچھ نئی کہانیوں کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ آپ اپنا خوب خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔